बहुत ज़्यादा खासा नुकसान होने का खतरा है और यहाँ की आबादी यहाँ का आबादी का अक्सर हिस्सा इससे मुतासर होगा। यहाँ की इक़्तिसादी हालात ख़राब होंगे और ये भी खुदा न खासा ये होगा जो गवर्नमेंट का इंश्योर किया है कि हम यहाँ हार्टिकल्चर का की प्रोडक्शन बढ़ाएंगे, वो भी मुतासर के लोग नए बागात नहीं बनाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी मसला ये है चूँकि जिन हालात में कश्मीर के लोग गुजर रहे हैं पिछले 3 दहाइयों से, इसमें हर एक सेक्टर मुतासिर हुआ। सिर्फ एक सेक्टर किसी हद तक बचा था जिसको हार्टिकल्चर हम कहते हैं, अगरचे इसमें भी कई परेशानियां पेश आई, जैसे कि 2014 में सैलाब आया, 2019 के वाक़ात और फिर कोविड के दौरान हमारे मंडियां भी बंद रहीं और फ्रूट को बेतहाशा नुकसान, फ्रूट इंडस्ट्री को बहुत बेतहाशा नुकसान से दो चार होना पड़ा। इस वक्त आपको बुलाने की हमने जो जसारत दी है, तकलीफ़ दी है, वो ये है कि पिछले साल के मुकाबले में इस साल हार्टिकल्चर की प्रोडक्शन अच्छी खासी थी। यहाँ पर हमारा सेब ठीक तरीके से आ रहा था। गवर्नमेंट ने भी बड़ी कोशिशें की कि यहाँ का प्रोडक्शन बढ़े, इसके लिए उन्होंने हाइडेंसी के बागात लगाए। उसमें हम जो गवर्नमेंट ने वो इक़दाम उठाए हैं उसका वेलकम और अप्रिसिएशन भी करते हैं, मगर बुनियादी वजह यह है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का जो मोटिव है कि हमें हिंदुस्तान का ही पहनना चाहिए, हिंदुस्तान ही खाना चाहिए, इसके बरक इस वक्त इस साल और पिछले साल भी किसी हद तक हुआ था कि ईरान से जो हमारे फ्रूट हिंदुस्तान भर के मंडी में आ रहा है, उसकी वजह से हमारी इंडस्ट्री बेहद मुतासिर हो रही है। इस वक्त दिवाली तक हमारे रेट्स अच्छे रहे क्योंकि हार्वेस्टिंग पीरियड ईरान और कश्मीर का एक जैसा है। हिंदुस्तान से कई लोग गए ईरान में, क्योंकि ईरान में सैंक्शनें लगी हैं, वहाँ तिजारत नहीं हो पाती है बाकी ममालिक के साथ। वहाँ का सेब बहुत सस्ता है वहाँ पर। जो हमारे पास इतलात हैं करीबन 15 से 20 रुपये किलो वहाँ हिंदुस्तानी करेंसी में बिकता है वहाँ पर। और हिंदुस्तान भर के कई लोग गए, उन्होंने वहाँ से माल ख़रीदा और वहाँ से स्टोरों में रखा, वहाँ के गोदामों में रखा। और जब उसने आना शुरू किया यहाँ हिंदुस्तान की मंडियों में, सबसे ज़्यादा वाया बम्बई से पोर्ट पर आता है, कोचीन के पोर्ट पर आता है, चेन्नई के पोर्ट पर भी आता है। तो उसकी वजह से हमारी प्रोडक्शन की डिमांड बहुत हद तक ख़त्म हो गई हिंदुस्तान भर के मंडियों में। चूँकि हमने गवर्नमेंट से इस बारे में 1 महीना कबल ही मैंने ऑनरेबल जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर है भारत के, मिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर, उनको लिखा था कि अगर किसी वजह से ईरान का एप्पल कश्मीर हिंदुस्तान की मंडी में आया तो हार्टिकल्चर जो कश्मीर की इकानमी का बैकबोन है ये मुतासिर होगी। बल्कि यहाँ का ही नहीं, हिमाचल भी इसमें ज़्यादा आएगा, उत्तराखंड भी इसमें ज़्यादा आएगा। 1-1.5 महीना कबल के बावजूद उन्होंने इसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दे दी। फिर जब इसकी ज़्यादा तादाद आना शुरू हो गई तो हमने ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर को भी लिखा, फिर हमने यहाँ के ऑनरेबल LG साहब को भी लिखा, बल्कि हमने जो मरकज़ में एग्रीकल्चर सेक्रेटरी उनको भी इस बारे में याद दहानी की। हमने यहाँ के कश्मीर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो है हमारे एग्रीकल्चर प्रोडक्शन कमिश्नर को भी लिखा, हमने चीफ सेक्रेटरी साहब को भी लिखा। मगर हमारा ये जो हम महसूस करते हैं कि अभी तक इसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी गई। हालांकि मीडिया में भी अच्छा खासा इसको उभारा गया। इस वक्त हमारे पास जो इतलात मौसूल हो रही है हिंदुस्तान की मंडी से कि कश्मीरी सेब की कोई ख़रीदारी नहीं है, कोई इसकी सेल नहीं हो रही है। अगर होती भी है, जो हमारी पेटी 1200 पहले बिकती थी, वो अभी उसके रेट आ गए 600 रुपये पर बाहर की मंडी में। इसके फिर बाद जो हमारा 2 नंबर 3 नंबर उसकी कोई डिमांड नहीं है। तो हमने मुतालबा किया था, हमने एक सीधा सा सवाल किया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से कि अगर आप यहाँ का प्रोडक्शन बढ़ाना चाहते हैं, आप इसकी तरफ उसके रिज़ल्ट भी आना शुरू हो गए, अगर फिर यहाँ के किसान का माल, यहाँ के फ्रूट ग्रोवर का माल बाहर मंडी में नहीं बिका, आपके इतलात के मेले में अर्ज़ करूँ कि एक पेटी पर एक ग्रोवर को, एक किसान को, एक ज़मींदार को करीबन 500-600 रुपये खर्चा आता है एक पेटी पर बनाने में।
اس کی پروڈکشن کاسٹ کتنی ہے, اس میں پیسٹیسائڈ کتنے کی قیمتیں کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہیں, اس میں جو کارڈ بورڈ ہم استعمال کرتے ہیں اس کی قیمتیں بھی بڑھ گئی, اس کا GST 12 سے 18% کر دیا گیا, اس میں جو باقی ہمارے مینول لیبر لگتے ہیں وہ بھی کتنے مہنگے ہیں. تو لہٰذا اس میں پروڈکشن کاسٹ بڑھ جائے گا. اگر ہمارا پیٹ پر 600 روپے ایوریج میں تیار ہو جاتی, اگر یہ بمبئی جا کر 600 بک گئی, 300 اس میں خرچ آیا, 300 تو پھر 300 ایک اماؤنٹ چھوٹی سی اماؤنٹ ایک گروور کے پاس آئے گی, تو 2 نمبر ہے 3 نمبر میں کیا ملے گا اس کو. اگر گورنمنٹ نے یہاں کا پروڈکشن بڑھانے کے لیے اس کے لیے کوششیں کی, مگر اس کی مارکیٹنگ کے لیے کیوں اس میں روڈے اٹکاتے ہیں. ہمیں اگر اپنا پروڈکٹ ہمارے پاس ایپل کے ایک وافر مقدار میں موجود ہے, یہاں اس وقت پروڈکشن ہے ہمارے پاس, تو باہر سے منگانے کی کیا ضرورت ہے. آپ نے دیکھا ہوگا اس سال شروعات میں پچھلے سال پیاز کی پروڈکشن خراب ہو گئی تھی مہاراشٹر میں, تو گورنمنٹ نے باہر سے منگائی تھی, وہ ٹھیک سی بات تھی. مگر اگر ہمارا پروڈکشن ٹھیک ہے, ہمارے پاس اپنا مال ہے, اگر ہمارا اپنے ملک کا مال نہیں بچ پائے گا, نہیں بک پائے گا, تو ہمیں یہ جو ہمارے باغات کے مالکان ہیں, جو ہمارے آرچرز ہیں, جو اس کے ٹریڈ کے ساتھ وابستہ ہیں, وہ نقصان سے دوچار ہوں گے اور ہمیں یہ باغات پھر کاٹنے پڑیں گے. لہٰذا ہم نے گورنمنٹ آف انڈیا سے, آپ کی وسانت سے بھی شاید آپ کی آواز زیادہ تیز ہے, اس وجہ سے ہم نے آپ کو یہاں تکلیف دے دی کہ آپ گورنمنٹ کے عوام تک ہماری یہ بات پہنچا دے کہ اگر ہمارے پاس اپنا فروٹ ہے, اپنا پروڈکٹ ہے, ہمیں باہر سے منگانے کی کیا ضرورت ہے. اگر مودی صاحب کا یہ نعرہ ہے ہمیں میک انڈیا تو وہ ہے, یا ہمارے ہندوستان کا ہی پہننا چاہیے, کھانا چاہیے, پھر ہمیں دوسرے ملک سے منگانے کی کیا ضرورت ہے. جیسے فوجی آتا تھا چائنا سے, اس پر گورنمنٹ نے پابندی لگائی, وہ نہیں آ پاتا اس وقت. کیوں؟ حالانکہ فوجی ایران سے بہتر سیف تھا, کہ اس میں کسی کے شاید بزنس اس میں انوالو تھا, اس وجہ سے اس پر انہوں نے پابندی لگائی. اسی طرح ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی باہر سے, چاہے ایران ہمیں باقی ممالک سے بھی ہندوستان میں مال آ رہا ہے, مگر اس کے ساتھ ہمارا کوئی لین دین نہیں ہے, اس وجہ سے کہ اگر امریکہ سے آ رہا ہے ڈالر کتنا تیز, وہ ڈالر کے حساب سے خریدنا پڑتا ہے, اور وہاں کوئی سینکشن نہیں لگی ہے. اور انہوں نے کیا کیا, یہاں کے لوگوں نے یہ مال لا کے وہاں بمبئی میں یا کئی علاقوں میں ڈمپ کیا ہے سی اسٹوروں میں. ہمارا یہ بھی مطالبہ ہے گورنمنٹ سے کہ اس پر ڈمپنگ ڈیوٹی بھی لگا دی جائے. اور دوسری بات یہ ہے, ہمارے پاس جو اطلاعات ہیں, کہ دلی سے ہمیں اطلاعات ملی ہیں کہ پچھلے سال تک ویا افغانستان یہ ایران کا مال آ رہا ہے. یہ پچھلے سال ہمارے پاس ثبوت ہے, پچھلے سال تو آ رہا تھا. اس سال ابھی تک چونکہ وہاں طالبان نے ٹیک اوور کیا ہے, ابھی تک وہ بات ان کی نہیں ہوئی, مگر ابھی تک ہمیں جو اطلاعات ہے کہ واگا بارہٹ کے سرحد کے اس پار قریباً 150 گاڑیاں تیار ہیں یہاں آنے کی. وہ افغانستان کے نام پر مال آئے گا, مگر ہے ایران کا. افغانستان میں تو پروڈکشن ہے ہی نہیں, وہاں سی اسٹور ہے ہی نہیں. اگر وہاں پروڈکشن ہوگی بھی, وہ کہاں رکھیں گے, کیونکہ ہارویسٹنگ پیریڈ تو اس کا ہو گیا. لہذا ہم چاہتے ہیں یہاں کے ریاست کے فروٹ گروور جو بھی اس کے ساتھ وابستہ لوگ ہیں, یہ چاہتے ہیں گورنمنٹ آف انڈیا سے ہم مودبانہ اپیل کرتے ہیں, ہمارے آنریبل پرائم منسٹر سے, وہ اس میں مداخلت کرے, اور باہر سے جو فروٹ آ رہا ہے ایران سے, اس پر فوری طور پابندی لگا دی جائے, یہاں نہیں آنا چاہیے. اگر وہ آ گیا, اگر اسی طرح آنا شروع ہو گیا, پھر اگلے سال جب ہماری اور پروڈکشن بڑھے گی, تو پھر کشمیر کا کیا حال ہوگا. اور ہمیں آپ سے عرض کروں کہ کشمیر کی آبادی کا 80%, 70 سے 80% لوگ اسی بزنس سے ڈائریکٹ اور انڈائریکٹلی وابستہ ہے. اس کی اکانومی اسی پر منحصر ہے. یہ 15,000 کروڑ کی انڈسٹری ہے, اور ہمارا GDP کا حصہ ہے 15%. لہٰذا اتنی اکانومی, اور ہم لاکھوں لوگوں کو بغیر کسی گورنمنٹ کے معاوضے کے روزگار فراہم کرتے ہیں. اس کے ساتھ آپ دیکھتے ہیں ملک بھر کے لوگ وابستہ ہیں, یہاں کشمیر کے ہی نہیں, ملک بھر کے لوگ جو اس اسٹیٹ کے ساتھ وابستہ ہیں, وہ بھی پھر یہاں مسئلہ بنے گا روزگار کا. جن لوگوں کو روزگار ہم روزگار ان کو فراہم کرتے ہیں, اگر ان کو روزگار نہیں ملا, ان کی اقتصادی حالات خراب ہو گئی. اور یہاں یہی ایک سیکٹر بچا ہے. ہم نے دیکھا اس ٹرمائل میں نہ یہاں ٹورزم ہے, نہ یہاں ہینڈی کرافٹس ہے, نہ کوئی سیکٹر بچا ہے. صرف ایک سیکٹر ہے, یہ ہارٹیکلچر, جس کے ساتھ یہاں کے 70 یا 80% لوگ وابستہ ہے. اور یہ یہاں
बड़े बड़े ज़मींदार नहीं हैं, यहाँ मार्जिनल ग्रोवर्स है, यहाँ 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10 कनाल वाले लोग हैं। अगर उनकी रोजी रोटी इसी पर मुनहसर है, अगर वो साल भर यही इसी पर गुजारा करते, इसी पर बनाते, अगर उस प्रोडक्ट का कुछ नहीं मिला उनको, फिर ये काटने पर मजबूर हो जाएंगे। मैंने बचपन में सुना था, बहुत पहले की बात है, कि यहाँ बादाम की अच्छी खासी फसल हुआ करती थी। जब उसके रेट्स नहीं आए, फिर लोगों ने वो पेड़ ही काट डाले। खुदा न करे ये नौबत ना आए। अभी हमारे पास कोल्ड स्टोर में करीबन 1.5 करोड़ पेटियां हैं, और हमारे पास रनिंग में इस वक्त जो फ्रूट ग्रोवर्स के गोदामों में है करीबन 1.5 करोड़ पेटी है। ये सारा माल अभी रिस्क में है, सारा इसमें असरअंदाज होगा। देखिए कितना बड़ा लॉस होगा अगर इन्होंने नहीं रोका। ये हमारी 3 करोड़ पेटियां, इसमें बहुत ज़्यादा खासा नुकसान होने का खतरा है, और यहाँ की आबादी का अक्सर हिस्सा इससे मुतासिर होगा। यहाँ की इक़्तिसादी हालात ख़राब होंगे, और ये भी खुदा न खासा ये होगा जो गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है कि हम यहाँ हार्टिकल्चर की प्रोडक्शन बढ़ाएंगे, वो भी मुतासिर के लोग नए बागात नहीं बनाएंगे। जो बागात जो उन्होंने, अगर उनकी जो रोजी रोटी उनका नहीं मिला, उनको वो पैसे नहीं मिले, वो बिक्री नहीं मिली जो वो चाहते हैं, तो लिहाजा वो अपने बागात काटने पर मजबूर हो जाएंगे।